नारा हमद। खुदावंद फरमाता है, दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी करे वो तारीकी में नहीं चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। आज हम मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 26वीं आयत पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम दुनियावी ख्वाहिशात को पाक करना इसके बारे में सुनेंगे। क्योंकि आदमी को क्या फायदा है अगर तमाम दुनिया हासिल करे मगर अपनी जान का नुकसान उठाए, या आदमी अपनी जान के बदले क्या देगा। सवाल यह है कि क्या हम पूरी दुनिया हासिल करना चाहते हैं? बहुत से लोग हद से ज्यादा अमीर बनने और हर वो चीज खरीदने के काबिल होने के ख्वाब देखते हैं जिसकी वो ख्वाहिश रखते हैं। दूसरे लोग बहादुरी के काम करने का ख्वाब देखते हैं ताकि उन्हें अवाम की तवज्जो मिले और लोग उनकी तारीफ करें। कुछ लोग इस दुनिया में ताकत रखने और बहुत अहमियत का हामिल शख्स बनने का ख्वाब देखते हैं। अगरचे इन ख्वाबों में से एक भी ख्वाब अपने आप में बुरा नहीं है, लेकिन उनके लिए गैर मामूली ख्वाहिश खुदा बाप के साथ हमारे तल्लुकात को खराब कर देगी। और जब इन ख्वाहिशात में से कोई एक ख्वाहिश भी हम पर हावी हो जाती है तो उसका नतीजा यह निकलता है कि हम अपनी अब्दी रूह को खो देते हैं। जब हम दुनिया की बात करते हैं तो हम मुख्तलिफ चीजों को समझ सकते हैं। सबसे पहले ये इस दुनिया की तमाम मादी चीजों की तरफ इशारा है, मसलन खाने पीने की बेहतरीन चीजें, नफ्स परस्ती, जिस्मानी लज़्ज़तें, मादी दौलत और वो सब चीजें जो इस जिंदगी में आर्जी और फना होने वाली हैं। दूसरा, दुनिया का हवाला हम फख्र और ख्वाहिश के लिए इस्तेमाल करते हैं ताकि दूसरों की तवज्जो और तारीफ हासिल की जा सके। यह तब होता है जब हम इस फिक्र में मुब्तला हो जाते हैं कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते और क्या कहते हैं। तीसरा, दुनिया का हवाला हम ताकत की ख्वाहिश के लिए इस्तेमाल करते हैं ताकि हम दूसरों पर अपनी मर्जी चला सकें। इसकी इंतहा अक्सर मुमालिक के दरमियान जंगों का सबब बनती है। एक लीडर में तसल्लुत और कंट्रोल की ख्वाहिश होती है। ताकत और कंट्रोल की यह ख्वाहिश उस शख्स की जिंदगी के किसी भी हिस्से में हर उस फर्द को मुतासर कर सकती है जिनसे उनका तल्लुक है। इसमें खानदान, दोस्त, काम वाले साथी और समाजी हल्के वगैरह शामिल हैं। दुनियावी ख्वाहिशात की इन तीनों मिसालों में मुश्तरका चीज धोखा है कि जितना कुछ ज्यादा हम हासिल करेंगे उसी कदर तस्कीन पाएंगे। अगरचे ये ख्वाहिशात हमें वक्ती तौर पर मुतमिन कर सकती हैं, लेकिन ये ख्वाहिशात हमारी रूह को तबाह करने का असर भी रखती हैं। या तो हम अपनी रूह की रूहानी तड़प को पूरा करने की कोशिश करेंगे, या हम दुनिया के गुजरते हुए वादों से अपने आप को सैराब करने की कोशिश करेंगे। इसलिए हमें इन दोनों में से एक का चुनाव करना है, क्योंकि एक ही वक्त में
ہم ان دونوں کو حاصل نہیں کر سکتے۔ واضح رہے کہ دولت حاصل کرنا، عوامی سطح پر تعریف حاصل کرنا یا اقتدار کے منصب پر فائز ہونا بذات خود برائی نہیں ہے۔ در حقیقت یہ تینوں خواہشات اچھائی کی صلاحیت پیش کرتی ہیں۔ مسئلہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کوئی شخص ان دنیاوی خواہشات میں سے کسی ایک کو خود غرضانہ وجوہات کی بنا پر اور خوش فہمی کے تحت پورا کرتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ایسے حالات اس شخص پر حقیقی صلیب مسلط کرتے ہیں جو صرف خدا کی خدمت کرنا چاہتا ہے۔ جو ذمہ داری دولت، وقار یا طاقت کے ساتھ آتی ہے وہ حقیقی ہے۔ لہذا جب ان میں سے کوئی ایک یا زیادہ حاصل ہو جائے تو ان کو لاتنکی اور عاجزی کے ساتھ سنبھالنا چاہیے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی کافی دولت مند ہو جاتا ہے تو مادی چیزوں سے الگ ہو کر روحانی طور پر زندگی گزارنے کا اصول باقی رہتا ہے۔ اس طرح اس صورت میں مادی دولت آزمائش کی صورت میں ایک خاص بوجھ ڈالتی ہے۔ اگرچہ اس آزمائش پر قابو پایا جا سکتا ہے اور دولت کو اچھے کام کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن خطرہ حقیقی ہے اور اسے باقاعدگی سے تسلیم کیا جانا چاہیے۔ یا اگر ہمارے پاس کسی کام کی بہت سے لوگ تعریف کرتے ہیں یا اگر ہمیں دوسروں پر بہت زیادہ ذمہ داری اور اختیار دیا جاتا ہے تو عاجزی اور لاتنکی میں بھی اضافہ ہونا چاہیے تاکہ خدا اور صرف خدا ہی ہماری خواہش کا واحد مقصد رہے۔ آج ہم اپنی خواہشات پر غور کریں۔ ہم زندگی میں کیا چاہتے ہیں؟ کیا ہم پوری دنیا حاصل کرنا چاہتے ہیں یا کیا ہم کچھ دنیاوی عزائم بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو ہوشیار رہیں، اپنی باطنی خواہشات پر ایمانداری سے غور کریں اور ان کو پاک کرنے کے لیے کام کریں تاکہ ہم صرف خدا کی مرضی کے مطابق چلیں۔ ایک بار ایسا ہو جانے کے بعد ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ ہم امیر ہیں یا غریب، عوامی سطح پر ہماری تعریف کی جائے یا تنقید کی جائے، ہمیں زمینی طاقت سونپی گئی ہے یا نہیں۔ صرف اتنا اہم ہے کہ ہم سب کچھ خدا کے جلال کے لیے اس کی کامل اور پورا کرنے والی مرضی کے مطابق استعمال کریں۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے جلالی خدا، آپ کی مرضی کامل ہے اور زندگی میں تکمیل کا واحد ذریعہ ہے۔ برائے کرم ہماری روحوں کو اس دنیا سے متعلق تمام خواہشات سے پاک کر دے۔ ہماری زندگی کی واحد خواہش آپ کی پاک مرضی کی تکمیل ہو تاکہ ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ صرف آپ کے جلال کے لیے استعمال ہو۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔